Panyar Jagir, the notable village of Tral, which is famous throughout the state for its beauty. ये गांव कस्बे त्राल से तकरीबन 8 किलोमीटर और डिस्ट्रिक्ट पुलवामा से 33 किलोमीटर दूरी पर वाक़ा है। ये बस्ती शिया सुन्नी भाईचारे की बस्ती है। इस गांव के मशरिक में एक खूबसूरत और दिलकश डैम मौजूद है जो हाजीनाथ जंगल के दामन में वाक़ा है। इस डैम की वजह से ये गांव इलाके त्राल में एक अलग पहचान रखता है। इसके अलावा कई मीठे और ठंडे पानी के चश्मे, हमारे शिया भाइयों का एक इमाम बाड़ और भी बहुत कुछ। तो चलिए करते हैं आज के इस व्लॉग में एक्सप्लोर पन्यार जागीर को। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, आई होप कि आप सभी लोग अच्छे से होंगे, मजे में होंगे। अल्लाह आप सबको सलामत रखे। तो आज हमारे मिशन का डे 35 और आज मैं हूँ त्राल के एक ऐसे गांव में जो अपनी खूबसूरती की वजह से रियासत भर में मशहूर है और इस गांव का नाम है पन्यार जागीर। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस गांव की हिस्ट्री और इस नाम के बारे में जानते हैं। ये गांव वातल आरा और नाले तोग के दरमियान वाक़ा है। इब्तिदा में इस गांव में पंडित लोग आबाद थे। फिर शान इस्लाम की इब्तिदा में इनकलाबी दौर की वजह से या तो वो लोग मुसलमान हुए या उन्होंने वादी कश्मीर से माइग्रेशन की और इसके बाद दीगर इलाके जात से बज़मानी शान इस्लाम पहले डार, ऋषि, रोथर खानदान के मौसरान और बाकी तमाम अक़वाम ने या तो रिश्तेदारी के एवज इस रकबे को हासिल किया या किसी और तरीके से हासिल किया। जिस तरह इनकी औलादें बढ़ती गई, रकबा उनमें तकसीम होता गया और आज हर एक अपने अपने रकबे पर काबिज है। इस गांव के नाम के बारे में बताया जाता है पन्यार जागीर दो लफ्जों का मरकब है, पन्यार और जागीर। कहा जाता है कि पन्यार जागीर में बहुत से चश्मे मौजूद थे, ज्यादा पानी ही पानी पन्यार नाम का बाइस बना और जागीर का लफ्ज पन्यार के साथ उस वक्त जुड़ गया जब डोगरा शाही में पन्यार की अर्जी बल्तिस्तान के बादशाह के बेटों को लगभग 9 साल तक जागीर पर दी गई। ये दौर 1948 ईस्वी में खत्म हुआ। तो बस पन्यार और जागीर मिलकर इस गांव का नाम पन्यार जागीर मशहूर हुआ जो अब तक मशहूर चला आ रहा है। इसके बाद हम लोग इस गांव का टोटल जियोग्राफिकल एरिया जानते हैं। इस गांव का टोटल जियोग्राफिकल एरिया है 279.6 हेक्टेयर्स। इस गांव के मशरिक में शाली के खेत और खूबसूरत डैम मौजूद है, मगरिब में लहलाते हुए खेत और मुंदुरा गांव, शुमाल मशरिक में बटनूर का गांव और जनूब में एक क्रिवा मौजूद है। इसके अलावा जनूब और मशरिक की तरफ घने जंगलों का एक सिलसिला। इन जंगलों में 1 सदी से पहले आए हुए गुर्जर लोग रहते हैं जिनकी आज चंद बस्तियां हैं जिनके नाम हाजीनाड़, संगनाड़ और बटवड़ है। अगरचे ये बस्तियां गाँव से 2-3 किलोमीटर दूरी पर वाक़ा है, फिर भी ये बस्तियां पन्यार के साथ ही मुंसलिक है। पन्यार जागीर में कश्मीरी, बल्ती, पहाड़ी व पंजाबी जबान बोलने वाले लोग रहते हैं। इस गांव के जनूब और मशरिक के जंगल के दूसरी तरफ जिला इस्लामाबाद के इलाके है। पन्यार के इन जंगलों में बारहसिंगा हिरन, शेर, रीछ और जंगली मुर्गे पाए जाते हैं। इन जंगलों की खिंचाइयाँ और वीरानियाँ बहुत ही मशहूर है। पन्यार जागीर के हाजीनाथ जंगल में एक टनल की तामीर पर 1962 में काम शुरू किया गया था जो 1963 में चीन के हिंदुस्तान पर हमले के बायस रुक गया। तब से इस टनल की तरफ किसी ने भी तवज्जो या ध्यान नहीं दिया। ये टनल एक तो इलाके त्राल को पानी मुहैया करा सकता है, दूसरा त्राल का मिलाप पहलगाम से हो सकता है। इसके बाद हम लोग इस गांव के महलों के नाम व तादाद जानते हैं। ये गांव कई महलों पर मुश्तमिल है जिनमें मकदम महला, महल तुलबाग, आड महला, बागे महला, बानी महला, बट महला बनपुरा, बट महला अपोरपुरा, खांडे महला, खोश महला, डार महला, हर महला, रोथर महला, राज महला और खान महला वगैरह वगैरह काबिल जिक्र है। गांव के बीचों बीच एक पुख्ती सड़क त्राल से पन्यार और पन्यार से बटनूर तक जाती है। इस सड़क पर त्राल से पन्यार जागीर तक एक सोमू सर्विस चलती है। गांव के मशरिक में वाक़ा गोजर बस्ती और डैम तक भी एक पुख्ती सड़क जाती है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश की जाती है कि मेहरबानी करके मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप घर बैठे बैठे कश्मीर की हर एक विलेज की हिस्ट्री और खूबसूरती देख सकें। इसके बाद हम लोग बात करते हैं इस गांव में मस्जिद पाक की तादाद कितनी है। गांव में तकरीबन 8 मस्जिद पाक और गांव से बाहर गोजर बस्ती में 3 मस्जिद पाक मौजूद है जिसमें से आप लोग देख ही रहे होंगे मरकजिया जामिया मस्जिद पन्यार जागीर, मस्जिद उस्मानिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, मस्जिद बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु न्यू बस्ती, मस्जिद मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके बाद मस्जिद शरीफ आड़ महल्ला, मस्जिद शरीफ अलम खान महल्ला, मस्जिद नूर और हमारे शिया फिरके के जो भाई है उनकी एक मस्जिद, मस्जिद इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम। इसके अलावा गोजर बस्ती संगनाड़ में 2 मस्जिद पाक और बटवाड़ में 1 मस्जिद पाक मौजूद है।
اس کے علاوہ ہمارے شیعہ بھائیوں کا ایک امام باڑ بھی موجود ہے، جہاں پر یہ لوگ محرم کے دنوں میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سوگ مناتے ہیں۔ اس کے علاوہ گاؤں میں ایک دارالعلوم انوریہ موجود ہے، جہاں پر بہت سارے بچے حافظ قرآن کر رہے ہیں اور بہت سارے بچوں نے حافظ قرآن کیا ہے۔ ابھی ہم لوگ اس گاؤں کے چشموں کے بارے میں جانتے ہیں۔ گاؤں میں چشموں کی بہتات تھی، مگر سرکار اور عام لوگوں کی غفلت کی وجہ سے اب یا تو وہ چشمے نابود ہو گئے ہیں یا خستہ حالت میں ہیں۔ مگر اس کے باوجود بھی کچھ ایسے چشمے ہیں جن کے میٹھے اور صحت افزا پانی سے بدن میں تر و تازگی پیدا ہوتی ہے، جن میں سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ ہی رہے ہوں گے چشمے راج ناگ۔ اس چشمے کا پانی نہایت ہی صاف اور شفاف ہے اور لوگوں نے اب موٹر کے ذریعے اس سے پانی نکالنا شروع کیا ہے۔ اس کے بعد جامعہ مسجد ناگ، یہ چشمہ مرکزیہ جامع مسجد کے صحن میں واقع ہے۔ اس کے علاوہ گوجر بستی حاجی ناگ میں ایک چشمہ موجود ہے۔ اس کے بعد سنگ ناڑ ناگین، یہ چشمہ گوجر بستی سنگ ناڑ میں موجود ہے۔ اس کے علاوہ اور ایک چشمہ جو کہ خوش محلے میں موجود ہے۔ اس کے علاوہ بھی کئی چشمے موجود تھے، جن میں دیشی واڑ ناگین، ناگراد، الپل، اندرک پت ناگین، مغل ناگین، وسرپل ناگین، بٹواڑ ناگین، راجچک ناگین وغیرہ وغیرہ۔ ان چشموں میں آدھے سوکھ چکے ہیں، آدھے خستہ حال میں ہے اور آدھے ان گھنے جنگلوں میں واقع ہے۔ اس کے علاوہ گاؤں کے دو سائڈ سے دو پانی کے نالے بہتے ہیں، ایک جو آپ لوگ دیکھ ہی رہے ہیں یہ وات لاڑا اور دوسرا نالے توگ۔ ابھی ہم لوگ اس گاؤں کے زراعت، پیداوار اور لوگوں کے پیشے کی بات کرتے ہیں۔ اس گاؤں کے عام لوگوں کا پیشہ زمینداری ہے۔ یہاں کے اخروٹ، سیب اور شہد بہت مشہور ہے۔ اس کے علاوہ گاؤں میں ایک اچھا خاصا بازار ہے جہاں پر لوگ اپنے ضرورت کا سامان خریدتے ہیں۔ اس کے علاوہ گاؤں میں سرکاری ملازموں کی تعداد بھی اچھی خاصی ہے۔ پنیر میں مولانا نور الدین ترالی رحمت اللہ علیہ کے دو شاگردوں عبدالعزیز شاہ اور غلام محمد بٹ نے قرآن اور فرقے کی تعلیم عام کی ہے۔ ابھی ہم لوگ اس گاؤں کے اہم شخصیات کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ پنیر کی سرزمین نے کئی اہم شاعروں کو جنم دیا ہے، جن میں مرحوم راجہ حسین علی خان محب، مرحوم راجہ محمد علی خان ذاکر، مرحوم عبدالرحیم نجار طالب، مرحوم عبدالاحد شیخ مستانہ قابل ذکر ہے۔ ابھی ہم لوگ اس گاؤں کے ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں۔ اس گاؤں میں سکولوں کی تعداد کتنی ہے؟ گاؤں میں 3-4 سکول موجود ہے، جس میں سے آپ لوگ دیکھ ہی رہے ہوں گے گورنمنٹ اپر پرائمری سکول پنیر جاگیر اور ٹھیک اس کے ذہن میں گورنمنٹ گرلز سکول پنیر جاگیر واقع ہے۔ اس کے بعد ماڈرن پبلک سکول پنیر جاگیر۔ اس کے علاوہ ایک اور سکول گورنمنٹ پرائمری سکول سنگناڑ پنیر جاگیر موجود ہے۔ سکولوں کے علاوہ ایک ڈسپنسری، 3-4 کامن سروس سینٹر، ایک فوڈ سول سپلائز اینڈ کنزیومر ڈپارٹمنٹ، ڈپارٹمنٹ آف وائلڈ لائف پروٹیکشن، ڈپارٹمنٹ آف شیپ ہسبینڈری، PHE میکنیکل ڈویژن اور 3-4 آنگن واڑی سینٹر موجود ہے۔ اس کے علاوہ گاؤں میں ایک چھوٹا سا میدان موجود ہے۔ تو آدھے لوگ کہتے ہیں کہ یہ بچوں کے لیے پلے گراؤنڈ ہے، آدھے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ پبلک پارک ہے اور آدھے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جناز گاہ ہے۔ اس گاؤں کی خوبصورتی اور پہچان کو 4 چاند لگاتا ہے یہاں کا ایک خوبصورت ڈیم، جو کہ پنیر ڈیم کے نام سے مشہور ہے۔ چلیے ابھی تھوڑا بہت اس کے بارے میں جانتے ہیں۔ یہ جگہ شکار کا ترال کی طرح ایک خوبصورت اور صحت افزا مقام ہے۔ اس ڈیم کو دی ہارٹ آف ترال بھی کہا جاتا ہے۔ یہ جگہ بہت ہی پرکشش ہے۔ اس جگہ کی خوبصورتی سے لطف انداز ہونے کے لیے دور دور دیہاتوں سے لوگ آ کر یہاں پر اپنا قیمتی سمے گزارتے ہیں۔ اس کے علاوہ موسم بہار میں دور دور سے بچے یہاں پہ ایکسکرشن کے لیے آتے ہیں اور کچھ لوگ مچھلیوں کا شکار بھی کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں نے اس ڈیم کی ہسٹری کے بارے میں، آرجن کے بارے میں ایک سپریٹ ویڈیو بنائی ہے، اس کی لنک میں ڈسکرپشن باکس میں ڈال رہا ہوں، جس کو دیکھنا ہے وہ واچ آؤٹ کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ گاؤں میں 3 قبرستان موجود ہے۔ پہلا قبرستان دارالعلوم انوریہ کی اپوزٹ سائڈ میں موجود ہے، دوسرا قبرستان جامع مسجد کے شمال کی طرف واقع ہے اور راج محلے میں تیسرا قبرستان موجود ہے۔ تو بس یہ تھا آج کا ولاگ۔ کمنٹ باکس میں ضرور بتانا کہ آپ کس گاؤں سے ولاگ دیکھ رہے ہیں۔ انشاءاللہ ہم ہر ایک کے گاؤں میں آنے والے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ سب لوگوں کو یہ ولاگ اچھا لگا ہوگا۔ تو اگر اچھا لگا ہے مہربانی کر کے زیادہ شیئر کرنا اور اگر چینل پہ نئے ہو تو سبسکرائب کر کے جانا۔ باقی ملتے ہیں کسی اگلے ولاگ میں، تب تک دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔